औरत के जिस्म के 3 हिस्से खूबसूरत हों तो मर्द चाहकर भी उसको छोड़ नहीं पाता। नंबर 1 आंखें, नंबर 2 चेहरा, नंबर 3 हाथ, नंबर 4 दिल। जितने राजदार कम बनाओगे उतने ही धोखे कम खाओगे, क्योंकि हमारी कमजोरियां ही दुश्मन को ताकतवर बनाती हैं। नरम दिल लोग बेवकूफ नहीं होते, वो जानते हैं कि लोग उनके साथ क्या खेल खेल रही हैं, लेकिन वो नजरअंदाज कर देते हैं क्योंकि वो खूबसूरत दिल रखते हैं। माँ की गोद से कब्र की दीवार तक जिंदगी के हर पहलू पर नजर डालकर देख, अल्लाह के सिवा कोई अपना नहीं है, क्योंकि वो 70 माओं से ज्यादा प्यार करता है। हमारे ताल्लुकात और हम लोग इंटरनेट और मोबाइल नंबर्स के मोहताज हैं। जिस दिन ये दोनों ऑफ हो गए हम सब एक दूसरे को खो देंगे। मोहब्बत और इबादत 2 ऐसे काम हैं कि आप किसी से जबरदस्ती नहीं करवा सकते, क्योंकि इनका ताल्लुक रूह से है। लड़की जहेज में तरबियत लेकर आए और मर्द हक मोहर में इज्जत दे तो बेहतरीन घर तश्कील पा सकता है। मर्द के साथ अना का मुकाबला करने वाली औरत बेवकूफ होती है, वो उससे अपना दुश्मन बना लेती है। अकड़पन और जिद करके मर्द से बात मनवाई जा सकती है, लेकिन उसके दिल में अपनी मोहब्बत और इज्जत नहीं बढ़ाई जा सकती। अगर कभी कोई कोताही हो जाए उससे या कोई गिला हो तो उसकी मेहरबानी याद कर लिया करें। खालक से मांगना सुन्नत है, अगर दे दे तो रहमत, ना दे तो हिकमत। मखलूक से मांगना जिल्लत है, अगर दे दे तो एहसान, ना दे तो शर्मिंदगी। इंसान का सवाल उस वक्त शुरू होता है जब वो समझने लगता है कि मेरी वजह से दूसरों को रिज़्क मिल रहा है। हैसियत और रुतबे का घमान भी ना करें। याद रखें, उड़ान हमेशा जमीन से शुरू होकर वापस जमीन पर ही खत्म होती है। हमेशा समझौता करना सीखो, क्योंकि थोड़ा सा झुक जाना किसी रिश्ते को हमेशा के लिए तोड़ देने से बेहतर है। इंसान के जिस्म का सबसे खूबसूरत हिस्सा दिल है, अगर यही साफ ना हो तो चमकता चेहरा किसी काम का नहीं। दीन के रास्ते में जब मुश्किलात हों तो हमें हजरत बिलाल रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जैसी हस्तियों की जिंदगियों पर नजर डालनी चाहिए। आज आपको एक ऐसा नुस्खा बताने लगा हूँ कि यकीन करेंगे, अगर बूढ़ा भी इस नुस्खे को खाएगा तो चीखें निकलवा देगा, यानी कि बूढ़े को भी जवान कर देगा और बूढ़े का भी औज़ु खास चीखें निकलवा देगा। ये बहुत ही जबरदस्त मुजरब टोटका है। अगर जवान इसको खा लेगा तो वो क्या करेगा ये आप खुद ही बेहतर जानते हैं। ये बहुत ही जबरदस्त और ताकत का ऐसा पावरफुल नुस्खा आपको मैं बताने लगा हूँ कि आप यकीन करें कि ये आपके तमाम जितने भी मर्दानगी के हवाले से सारे मसले हैं सबको सॉल्व कर देगा, और जितने भी आपके मसाइल हैं उनको ख़त्म कर देगा। चाहे आपकी टाइमिंग का मसला है, चाहे औज़ु खास की सख्ती की कमी का मसला है, इसमें सख्ती कम आती है, और चाहे मनी कम खारिज होती है, यकीन करें इसके इस्तेमाल से आपकी मनी इस कदर निकलेगी कि ढेर लग जाएगा। और कभी जिंदगी में आपकी मनी इतनी नहीं निकली होगी, क्योंकि ये मनी की पैदावार को बहुत ज़्यादा बढ़ा देता है। जैसे कि आप जानते हैं कि मनी में ताकत होगी तो आपके औज़ु में भी सख्ती आएगी, आपकी टाइमिंग भी बढ़ेगी। तो अगर आप इस नुस्खे को अपनी डेली मॉर्निंग रूटीन या नाइट रूटीन के अंदर शामिल करते हैं तो आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलने वाला है। पहले नंबर पर आपने पीले चने लेने हैं और इनको बारीक कूट कर पाउडर बना लेना है। अब दूसरे नंबर पर आपने स्याह तिल लेनी है और तीसरे नंबर पर शक्कर लेनी है। शुगर वाले शक्कर ऐड न करें। आपने सिर्फ 2 चम्मच पीले चनों वाला पाउडर लेना है और उसमें 1 चम्मच स्याह तिल ऐड कर लें और आधा चम्मच शक्कर ऐड कर लें। अब इसको खाने के बाद ऊपर से ना तो पानी आपने पीना है और ना ही आपने दूध पीना है, और फिर इसी हालत में आपने सो जाना है। तो जिस रात आप इस्तेमाल करके सोएंगे उस रात आपके औज़ु में इतनी सख्ती होगी जैसे हड्डी होती है। और अगर बूढ़ा भी इसको खा लेगा तो वो यकीन करे कि इतनी ज़बरदस्त उसके औज़ु में सख्ती आ जाएगी कि जवानी जैसा मज़ा उससे आएगा। तो दोस्तों, ये इतनी ज़बरदस्त चीज़ है, आप इसको ज़रूर अपनी रूटीन में शामिल करें। बहुत ही मज़े की चीज़ है, आपको खाते हुए भी मज़ा आएगा, और फिर जब आप मुबाशरत करेंगे तब भी आपको बहुत ज़्यादा लुत्फ़ आएगा। ये आपके अंदर मनी का समंदर पैदा कर देगा। अगर आप इसको 1 महीना लगातार इस्तेमाल करते हैं तो आपको दुनिया का कोई नुस्खा इस्तेमाल करने की ज़रूरत ही नहीं पेश आएगी। आदमी जब मुनाफिकत की सीढ़ियां चढ़ना शुरू कर देता है तो उससे झूठ की आदत हो जाती है। हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा अरशाद फरमाती हैं,
کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جن عورتوں میں یہ نشانیاں ہوں وہ بہت ہی بابرکت ہوتی ہیں۔ عورت کی بابرکت ہونے کی علامات میں سے ہے: نمبر 1، اس کی طرف رشتہ بھیجنے اور رشتہ منظور ہونے میں آسانی ہو، اس کا مہر آسان ہو یعنی بہت زیادہ پیچیدہ نہ ہو۔ نمبر 3، اس کے ہاں بچوں کی پیدائش میں آسانی ہو۔ جن عورتوں میں یہ نشانیاں پائی جاتی ہیں وہ بہت ہی بابرکت ہوتی ہیں۔ محبت کو دعوت دی تھی۔ ایک عورت کسی کام سے گھر سے باہر نکلی تو گھر کے باہر 3 اجنبی بزرگوں کو بیٹھے دیکھا۔ عورت کہنے لگی، میں آپ لوگوں کو جانتی نہیں، لیکن لگتا ہے کہ آپ لوگ بھوکے ہیں، چلے اندر چلیں، میں آپ لوگوں کو کھانا دیتی ہوں۔ ان بزرگوں نے پوچھا، کیا گھر کا مالک موجود ہے؟ عورت کہنے لگی، نہیں، وہ گھر پر موجود نہیں۔ انہوں نے جواب دیا، پھر تو ہم اندر نہیں جائیں گے۔ رات کو جب خاوند گھر آیا تو عورت نے اس سے سارے معاملے کی خبر دی۔ وہ کہنے لگا، انہیں اندر لے کر آؤ۔ عورت ان کے پاس آئی اور اندر چلنے کو کہا۔ انہوں نے جواب دیا، ہم تینوں ایک ساتھ اندر نہیں جا سکتے۔ عورت نے پوچھا، وہ کیوں؟ ایک نے یہ کہتے ہوئے وضاحت کی، اس کا نام مال ہے، اور اپنے ایک ساتھی کی طرف اشارہ کیا اور اس کا نام کامیابی ہے، اور دوسرے ساتھی کی طرف اشارہ کیا اور میرا نام محبت ہے۔ یہ کہتے ہوئے بات مکمل کی کہ جاؤ اپنے خاوند کے پاس جاؤ اور مشورہ کر لو کہ ہم میں سے کون اندر آئے۔ عورت نے آخر خاوند کو سارا ماجرا سنایا۔ وہ خوشی سے چلا اٹھا اور کہنے لگا، اگر یہی معاملہ ہے تو مال کو اندر بلا لیتے ہیں، گھر میں مال و دولت کی ریل پیل ہو جائے گی۔ عورت نے خاوند سے اختلاف کرتے ہوئے کہا، کیوں نہ کامیابی کو دعوت دیں۔ میاں بیوی کی یہ باتیں ان کی بہو گھر کے ایک کونے میں بیٹھی سن رہی تھی۔ اس نے جلدی سے اپنی رائے دی، کیوں نہ ہم محبت کو بلا لیں اور ہمارا گھرانہ پیار و محبت سے بھر جائے۔ خاوند کہنے لگا، بہو کی نصیحت مان لیتے ہیں، جاؤ اور محبت کو اندر لے آؤ۔ عورت باہر آئی اور بولی، آپ میں سے محبت کون ہے؟ وہ ہمیں مہمان نوازی کا شرف بخشے۔ گھر والوں کا مطلوبہ شخص اٹھا اور اندر جانے لگا تو اس کے دونوں ساتھی بھی کھڑے ہو گئے اور اس کے پیچھے چلنے لگے۔ عورت حیران و پریشان ان کا منہ دیکھنے لگی۔ عورت نے مال اور کامیابی سے کہا، میں نے تو صرف محبت کو دعوت دی تھی، آپ دونوں کیوں ساتھ جا رہے ہیں؟ دونوں نے جواب دیا، اگر تم مال یا کامیابی میں سے کسی کو بلایا ہوتا تو باقی دونوں باہر رہتے، لیکن تم نے چونکہ محبت کو بلایا ہے۔ یہ جہاں ہو ہم اس کے ساتھ ہوتے ہیں، جہاں محبت ہوگی وہاں مال اور کامیابی بھی ملے گی۔ اپنے دل میں اور اپنے عزیزوں اور ساتھیوں کے دلوں میں محبت پیدا کیجیے، آپ ایک کامیاب شخصیت کے مالک بن جائیں گے۔ یاد رکھیے، اگر آپ محبت کے ساتھ دوسرے سے پیش آئیں تو آپ کی مثال اس چراغ کی سی ہے جس کے گرد لوگ اندھیرے میں اکٹھے ہو جاتے ہیں۔ جس دن بیوی سے ہم بستری کا ارادہ ہو اس دن شام کو کدو کا حلوہ بنا کر اس میں دار چینی، چھوٹی الائچی، مغز اخروٹ ڈال کر کھا لیں۔ آپ کی ٹائمنگ میں زبردست ٹھہراؤ آئے گا اور تناؤ بھی کمال کا آئے گا۔ آپ جب بھی ہم بستری کا ارادہ کریں، بیوی پہلے سے یہ حلوہ تیار کر لے گی۔ پیارے دوستو، ہماری حوصلہ افزائی کے لیے ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔